अस्सलाम वालेकुम। आफाक फारूकी नए प्रोग्राम के साथ आपके सामने हूँ। मौजूद यकीनन पाकिस्तान है और 9 मई जिसकी कहीं बरसी मनाई गई तो कहीं सालगिरह भी मनाई गई और बहुत हुआ शोर शराबा जिसे कहते हैं बड़े पैमाने पे हुआ। SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस धुआंधार, फिर उसके रिपरकशन, उसको जिस तरह लोगों ने अपने तौर पे कंक्लूड किया। और जो रियासत में हो रहा है, देखें ये हुकूमत जो अब तो बस सभी कह रहे हैं, हम क्या, कि 47 फॉर्म पे खड़ी है और ये टोटल मीडिया के जरिए पता चलता है कि यहाँ कोई हुकूमत है। ज़मीन के जो हक़ाइक़ हैं वो ये बताते हैं कि अब इस रियासत में कोई हुकूमत नहीं है। यहाँ पर गिरोह हैं जो रियासत के नाम पर आवाम को बंदी बनाते हैं, उनसे पैसा वसूल करते हैं और उन्हें डराते हैं, धमकाते हैं और उसके सिले में उन्हें देते कुछ नहीं है। कि जैसे तारीख में जाइए तो इजिप्ट में जब फ़िरौन का दौर था तो वो आम आवाम से सिर्फ दिन भर काम कराते थे और शाम को इतना खाना देते थे कि वो ज़िंदा रह सकें और कल काम पर वापस आ सकें। वो भी आदी हो गए थे, ये भी अवाम भी आती हैं। अगर यहाँ शाम को 7 बजे के बाद, 8 बजे के बाद शहर जागता है, 2 बजे तक तो ज़हन में रखें कि जो थोड़े से भी मुतमईन लोग हैं, जो अपना काम करते हैं बल्कि कहना चाहिए, वो 2 बजे से पहले ना फ़ोन उठाते हैं ना किसी से मिलते हैं। उनमें से एक बड़ी अक्सरियत 12 बजे के बाद सोकर उठती है और मेरे जानने वाले जितने हैं वो 95% उन्हीं लोगों में शामिल हैं कि जो थोड़े से मुतवक्किल हैं और जिन्हें रोटी का कोई इशू नहीं है, तो वो 2 बजे से पहले नहीं मिलते हैं। और इसी तरीके से जो हैंडी काम करने वाले हैं, आप उन्हें कॉल करेंगे, यार ये कोई टाइम है इतनी गर्मी में, तो वो शाम 5 बजे के बाद आते हैं। 8 बजे के बाद इस मुल्क में मेला लगता है और थड़ों पे, चौराहों पे, बाज़ारों में कुर्सियाँ पड़ी हुई हैं, चाय पराठा चल रहा है। वहाँ आपको मजदूर भी बैठे मिल जाएंगे जो सिर्फ एक पराठा और चाय खाकर अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो मैं कहना ही चाह रहा था कि रियासत का कहीं वजूद नहीं है और मीडिया पे आपको एक रियासत नज़र आती है और एक हुकूमत भी नज़र आती है जहाँ खौफनाक लड़ाइयाँ पड़ी हुई हैं, इंतहाई खौफनाक। तो इस प्रोग्राम में मैं बताऊँगा कि ज़मीन पर हो क्या रहा है। साथ में मोदी का एक क्लिप दिखाना चाहता हूँ कि अब उन्हें मुसलमान वोटों की ज़रूरत पड़ गई है और मेरी मालूमात के मुताबिक उन्हें अच्छा खासा वक्ता पड़ चुका है। देखते हैं कि 2 जून को हिंदुस्तान के नसीब में क्या निकलता है। ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा, हम तो सिर्फ गुफ्तगू कर सकते हैं। और साथ में ये भी कहना ज़रूरी हो गया है कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान का बयानिया बड़े पैमाने पर प्रिवेल कर गया है और मुल्क की तमाम बड़ी पार्टियां जो हुकूमत में हैं उनकी भी निचली लीडरशिप का ख्याल ये है कि नए इंतखाबात हो जाएं, खान साहब को रिहा कर दिया जाए, इदारों को मजबूत करने की बात की जाए अगर ये मुल्क बचाना है। वरना ज़िद में, अना में ये रियासत जैसे रेत मुट्ठी से निकलती है ना, उस तरह से कर रही है। तो देखते हैं कि मैच्योरिटी प्रिवेल करती है, इंटेलेक्ट प्रिवेल करता है या ज़िद, ईगो प्रिवेल करती है। ये तो आने वाले दिनों में पता चलेगा। देखें, मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि ISPR को प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं करनी चाहिए थी, इसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। इससे एक नई डिस्कशन ये शुरू हुई कि आप लाख कहें कि आप सियासत नहीं करते, आप पॉलिटिकल हो गए हैं, मगर आप मुकम्मल तौर पर सियासत करते हैं और सब कुछ आप ही चला रहे हैं। आपकी जिद अना प्रिवेल करती है और उसके नताइज जो कौम भुगत रही है, कौम तो खैर है ही नहीं, जो ये हुजूम है और ये रियासत भुगत रही है, आने वाले दिन बहुत तेज़ी से दीवार पे है लिखा नज़र आ रहा है। वो कहीं लतीफ़ा आपने भी पढ़ा होगा, बल्कि
लोगों ने उस पर रील्स भी बनाई हैं कि एक टैक्सी में एक खातून बिल्कुल बरहना बैठ गई, तो ड्राइवर हैरत से देखता रहा काफ़ी देर, तो वो खातून नाराज़ हुई। उनका कि क्या तुमने कभी बरहना औरत नहीं देखी? उससे कहा नहीं, बहुत बार देखी है, मैं इस वक्त सिर्फ ये देख रहा हूँ कि तुमने मेरी टैक्सी का किराया रखा कहाँ है, क्योंकि तुम्हारे पास तो कपड़े नहीं हैं, तो मुझे परेशानी है कि मेरा किराया मिलेगा नहीं मिलेगा। तो इसी तरीके से ये हुकूमत जिन रिलीफ का ऐलान करती है, बड़े बड़े दावे करती है, जो नारे मारती है कि किसान कार्ड भी और फलाना कार्ड भी और धमाका कार्ड भी और ये भी दे दो और वो भी दे दो, तो सवाल ये है कि जब प्राइम मिनिस्टर ही कहता हो कि लुट गए हैं, बर्बाद हो गए हैं, नंगे भूखे हैं, कुछ नहीं बचा है, तो ये रिलीफ कहाँ से दिया जा रहा है और ये झूठ कब तक बोला जाता रहेगा? निचली सतह पर रियासत का हाल ये है कि कोई इदारा किसी तौर भी काम करने को तैयार नहीं है। हर इदारे का हर अहलकार किसी भी ओहदे पे हो, प्यून से लेकर हेड ऑफ द डिपार्टमेंट जिसे कहना चाहिए, अपने कारोबार में, अपने पैसे बनाने में और नफसा नफसी के तौर पर बनाने में लगे हुए हैं। जो मैंने जगह जगह देखा है कि जब कश्ती डूबने लगती है तो सब अपना अपना सामान लपेट कर कूदने के चक्कर में होते हैं, कहते हैं ना कि बोझ उतारा करते हैं। तो जहाँ जहाँ जो रखा है वो रियासती इदारों में काम करने वाले लोग उसे लूट रहे हैं। और कराची का तो अल्लाह हफीज जो हालात हैं वो इतने खौफनाक है। देखें, ये तो सबको पता है ना कि एक यतीम यसीर शहर है, इसका कोई वाली वारिस नहीं है और वोट के लिए, इक़्तिदार के लिए इस सूबे को सब कुछ दाव पर लगा दिया गया है। ये हब है, कोई माने कोई ना माने, इकॉनमी का हब है, डजंट मैटर कि कॉरपोरेशन कहाँ से ज़्यादा यहाँ कर बनती हैं, टैक्स क्यों यहाँ से दिया जाता है, मगर यहीं से दिया जाता है। तो ये तो सबको पता है कि यहाँ कोई सड़क नहीं है, यहाँ कोई पानी नहीं है। मैं 3 बार अभी धोखे से चंद कतरे पानी पीने का या ठंडी चीज़ खाने का मुजरिम हूँ, तो जो उसकी सज़ा मैंने भुगती है गुज़िश्ता 15 दिन में आप सोच नहीं सकते कि वॉमिट भी और लूज मोशन भी, मतलब यकीन नहीं आता है कि आज की महज़िब दुनिया में ये रियासत भी कहीं वजूद रखती है। मैं आपको मुख्तसरन छोटे छोटे वाक़यात सुनाऊँगा कि यहाँ हो क्या रहा है। मेरे दोस्त बताते हैं कि वो एक जनाजे में गए तदफीन में, तो जो लोग कांधा दे रहे थे उन्होंने आला फिर सडन मुर्दे को उछालना शुरू कर दिया, उस बिस्तर को, उस मैयत के बेड को, और मुर्दा काफ़ी ऊंचा उछल रहा, नीचे ऊपर हो रहा। तो कुछ लोगों ने हैरत से देखा, कुछ लोग नारमत थे। तो जो हमारे दोस्त थे उन्होंने कहा कि भाई ये क्या कर रहे हो, ये मुर्दा गिर जाएगा। तो उन्होंने कहा नहीं गिरेगा, हमें इसकी प्रैक्टिस है और इस तरह यूँ कर रहे हैं कि कब्र में उतारने से पहले जितने इसके गुनाह झाड़ सकते हो झाड़ दिए जाए। तो यहाँ नए फ़िरक़े ईजाद हो चुके हैं जो गुनाह यही ज़मीन पर झाड़ लेते हैं। यहाँ पर आप किसी घर में जाकर बैठ जाइए, कितनी दूर हो कितना करीब हो, हर घर में ऐसा लगता है कि अज़ान उसके नेक्स्ट रूम में हो रही है। इतने मदरसे, इतनी मस्जिदें और जो अखलाकियात का हशर है, कोई आदमी सच नहीं बोलता। यहाँ तक कि दोस्त जो फेवर करते हैं, जो हमारे लिए काम कर रहे होते हैं, मुफ्त में कर रहे होते हैं, वो भी दरोग गोई से काम लेते हैं। दिलचस्प बात यह है कि आप कोई भी ऐसी ग्रॉसरी खरीदने जाएं जो तोली जाती है, वो गोश्त हो, वो सब्जी हो, वो ड्राई फ्रूट्स हो, मैं इवन फल हो, यू नेम इट, तो आप नोट कीजिएगा कि वो ऐसे झटके से फेंकता है तराजू में। तो 2-4 दफ़ा तो मैं कंफ्यूज हुआ कि भाई झटके से क्यों फेंकता है। तो पता चला कि वो चाहता है कि अगर आधा किलो है तो वो 1 किलो उस झटके की जो मार है, उसकी जो रफ्तार है, कि कहते हैं ना ऊपर से जो चीज़ नीचे की तरफ आएगी तो वो ज़्यादा ज़ोर से लगती है, उसका वज़न ज़्यादा फील होता है। एक छोटा सा पत्थर अगर आप, जैसे क्रिकेट में बॉल स्पीड की रफ्तार से होता है ना सारा खेल, तो जितनी स्पीड से वो नीचे मारता है तराजू उतनी जल्दी झुकता है। तो एक जगह मैं गोश्त खरीद रहा था
تو بچہ تھا کوئی 15-16 سال کا، اس نے مارا زور سے رکھ کے. تو میں نے کہا ایسا کرنا کہ ترازو ہٹا دے اور کہہ دے 1 پاؤ بوٹی دے کے 1 کلو ہو گیا، کیا کر لے گا کوئی تیرا. اور سر پہ ٹوپی بھی تھی. آس پاس جو لوگ کھڑے تھے اکثر بارش تھے اور سب کو عادت ہو گئی ہے اور سب جانتے ہیں کہ اگر 1000 گرام لینا ہے تو 900 گرام ہی ملتا ہے. یہ چلن عام ہو چکا ہے. پورا نہیں تولتے. دودھ کے لیے صاف لوگ کہتے ہیں یا دودھ بازار سے کھلا نہ لینا، وہ پانی ہی ہوتا ہے. اچھا، کوئی چیز آپ کو مناسب نہیں مل سکتی صحت کے اصولوں کے مطابق. اور کوئی فوڈ ڈپارٹمنٹ کہیں پیپرز میں تنخواہ لینے کے لیے ایگزسٹ کرتے ہوں گے یا کہیں پیسے پکڑنے ہوں تو کہتے ہیں کہ فوڈ انسپیکٹر آتا ہے. ادروائز سڑکیں بازار ہر طرح کے کھانوں سے بھرے پڑے ہیں، جو چاہتا ہے دکان کھول لیتا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اب سب سے دلچسپ آپ کو ایک چیز سناتا ہوں کہ اس شہر میں ہونے کیا جا رہا ہے. اس کا تعلیمی نظام ایک طرف تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمارے ایک دوست ہیں ندیم مرزا جو پرائیویٹ اسکول مافیا کے خلاف مہم چلا رہے ہیں اور اس کے جرم میں انہیں پچھلے دنوں ایک فراڈ کے لوٹے کے مقدمے گرفتار کیا گیا اور طاقت کا مظاہرہ کیا گیا. انہیں بتایا گیا کہ تمہارے ساتھ کیا انجام ہو سکتا ہے. اب میں آپ کو کراچی یونیورسٹی کا ایک واقعہ سناتا ہوں. وہ کراچی یونیورسٹی جو کبھی ناک ہوتی تھی پاکستان کی، جس کے پڑھے طالب علم کو بڑے آنرز کی نگاہ سے دیکھا جاتا تھا، اسے بڑا ریگارڈ دیا جاتا تھا اور اس کی تعلیم پہ بھروسہ کیا جاتا تھا. میرے خاندان کا ایک بچہ میرے پاس آیا جو میں اس کی بہت ڈسکرپشن نہیں جاؤں گا کہ وہ ڈر جائے گا. یہاں لوگ سچائی سن کے برداشت نہیں کرتے، دشمنی پر اتر آتے ہیں. تو اس نے کہا کہ چچا مجھے آپ سے کام ہے. میں نے بتائیں بیٹا. نے کہا کہ میرے ایک ٹیچر نے مجھے ایک اسائنمنٹ دیا ہے جو کبھی نہیں پڑھایا گیا، جو کورس کا کبھی حصہ ہی نہیں ہے، اور وہ 30 سال پرانی ٹیکنالوجی ہے جو اب گوگل پر بھی کہیں نہیں ملتی. مجھے کہا گیا کہ یہ پروجیکٹ بنا کے لاؤ. تو نہ وہ کورس میں ہے، نہ اس کا گوگل پہ کوئی وجود ہے اب، اور نہ ٹیچر نے کبھی پڑھائی ہے. تو میں نے اس پہ ہلکا سا احتجاج کیا سوفسٹیکیٹڈلی. تو اس نے کہا میں تمہیں کلاس سے بھی نکال دوں گا، تمہیں فیل بھی کر دوں گا، یہ تم لے کر آؤ گے بنا کر. وہ بچہ کہتا ہے کہ میں نے اسے باہر سے کوشش کی بنوانے کی. تو ایک پرانے بندے نے کہا کہ جی 50,000 روپے ہوں گے. تو میرے پاس تو نہیں ہے. اچھا، سب سے اہم بات یہ کہ میرے لیے سب سے بڑی خبر یہ تھی کہ اب کراچی میں آبادی زیادہ ہے، اسکول کالج یونیورسٹیاں کم ہیں. تو اس بچے کا سیلف فائنانس ایڈمیشن ہوا ہے کراچی یونیورسٹی میں. وہ میرٹ پر نہیں آیا وہاں، جبکہ اس کی بڑی اچھے ہائی مارکس ہیں. تو مگر ایک سسٹم ہے. تو اس نے 8 لاکھ روپے سیلف فائنانس پر وہ پیسے دے کر وہ سیٹ لی ہے. تو میں نے کہا پھر کہنے کا کہ اگر میں یہ پروجیکٹ نہیں کروں گا تو وہ مجھے فیل کر دے گا اور میں یہ پروجیکٹ کر نہیں سکتا. بہرحال میں نے اپنے ایک دوست کو فون کیا جو وہاں کے ایک موسٹ امپورٹنٹ، مجھے اچھا نہیں لگ رہا کہ میں بہت ڈسکرپشن بیان کروں، کہ موسٹ ہائی آفیشل کو کال کیا. ان سے کہا کہ یہ مسئلہ ہے. انہوں نے ایک بندہ اسائن کیا جو میرے بچے کے پاس آیا. اس سے بتایا کیا مسئلہ ہے. اس نے کہا یہ اور یہاں تو کوئی پڑھاتا ہی نہیں ہے، کلاس میں ٹیچر آتا ہی نہیں ہے، آتا ہے تو فضول باتیں کر کے جاؤ. اس نے کہا یہ تمہارا مسئلہ نہیں ہے، یہ پوری یونیورسٹی کا مسئلہ بن چکا ہے، تم اپنا مسئلہ بتاؤ بس، باقی چھوڑو، یہاں کچھ نہیں بدلنا. تو بچے نے بتایا تو کہ ٹھیک ہے کچھ دیر میں آپ کو کال آ جائے گی. تو چیئرمین آف دی ڈپارٹمنٹ نے کال کیا کہ آپ میرے پاس آ جائیے. بچہ ان کے پاس گیا تو ان کا میں نے تمہارے ٹیچر کو بھی بلایا ہے. تو بچہ بتاتا ہے کہ 1 گھنٹہ 2 گھنٹے 3 گھنٹے 4 گھنٹے 5 گھنٹے تک بیٹھے رہے، ٹیچر نہیں آیا. اس نے کہا جی ہم میرے سامنے آ. تو چیئرمین نے شرما کر لجاجت سے بچے سے کہا کہ میں نے انہیں کال کر دی، بیٹا آپ ان سے جا کے مل لیں، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا. بچہ وہاں گیا تو انہوں نے پھر ٹیچر نے پھر وہاں پہ بھی 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے بٹھایا. سوئے
پھر اندر بلایا. جب تک وہ اپنے ایگو دکھا رہے تھے, انہیں جہاں سے کال آئی تھی وہ تو انہوں نے کرنا ہی کرنا تھا. سسٹم سے وہ واقف ہیں یقیناً کہ یہاں تو طاقت کا مظاہرہ کریں گے جب بھی کچھ ہوگا. تو اس نے کہا ٹھیک ہے. پہلے تو کہا کہ ٹھیک ہے آپ جو چاہے اسائنمنٹ بنا کے دے دیں, میں آپ کو پاس کر دوں گا, یہ اسائنمنٹ آپ چھوڑ دیں, مگر یہ کہ دکھا دیں جو اتنا بھی آپ نے کیا ہو. تو میں نے کچھ نہیں کہا. میں نے کہا ٹھیک ہے, اٹس آل رائٹ. پھر وہ بچہ بتاتا ہے کہ ٹیچر وہاں پر جو رونا گانا شروع ہوا کہ دیکھیں آپ نے تو کال کروا دی, میں کس سے کال کرواؤں, کہ جو چیئرمین ہے وہ مجھ سے جونیئر ہے, اسے چیئرمین بنا دیا گیا اور مجھے چیئرمین نہیں بنایا گیا. میں ایوننگ کی کلاس بھی پڑھاتا ہوں, مجھے 6 سال سے ایوننگ کی کلاس کے پیسے بھی نہیں ملے ہیں. تم کہتے ہو تم نے شکایت کی کہ یہاں پڑھاتے نہیں. کیوں پڑھائیں ہم؟ یہاں پر دن میں 50 بچوں کی کلاس ہے, 45 بچوں کی. یہاں 110 بچے ہیں تمہاری کلاس میں, جہاں ایئر کنڈیشن بھی نہیں ہے, جہاں پنکھا بھی بند ہو جاتا ہے. میں تھروٹ پرابلم بھی لوں, میں چیخوں بھی, چلاؤں بھی, میں اس لیے ہوں, یا مجھے اتنے پیسے دیتے ہیں کہ میں اپنی جان داؤ پہ لگاؤں. تو یہ ایسے ہی چلے گا. اور میں اتنا سینئر, میری عزت بھی نہیں ہے, میرے 6 سال کی ایوننگ کی کلاس کے پیسے بھی روکے ہوئے ہیں. اور وہ ایک تو کہانی پوری. پھر میں نے کچھ اور لوگوں کو کالیں کی. اس نے کہا کراچی یونیورسٹی ابھی گھومنے کی جگہ ہے, جہاں بچے جاتے ہیں, کھیل کود کرتے ہیں, جس میں پڑھنا ہوتا ہے وہ گوگل کے ذریعے, مختلف ٹیوشنس کے ذریعے, کیونکہ ڈگری لینی ہوتی ہے. اور ڈگری کا بھی حال یہ ہے کہ ایگزام کی کوئی ڈیٹ نہیں آتی. اعلیٰ فیصدن ایک دن پہلے کہا جاتا ہے کل ایگزام ہے, یہ بھی نہیں بتایا جاتا کس چیز کا ایگزام ہے, اور یہ بھی نہیں بتایا جاتا کہ کتنے نمبر ہیں. اور ایگزام ہو جائے تو پھر یہ نہیں پتا ہوتا کہ رزلٹ کب آئے گا. سوچ سکتا ہے کوئی کہ یہ وقت بھی آنا تھا. بتانا ہی چاہتا ہوں کہ ہر طرف سے معاملات بگڑ چکے ہیں, ختم ہو چکے ہیں, کہ اوپر لڑائی ہو رہی ہے. اوپر کی لڑائی میں نچلا نظام مکمل ختم ہو چکا ہے. اور سب کو پتا ہے, سب گفتگو کرتے ہیں, مگر سب اس انتظار میں ہیں کہ یہ آفاق صاحب نے کرنا ہے, یہ سلمان صاحب نے کرنا ہے, یہ XYZ نے کرنا ہے, بس میں نے نہیں کرنا ہے, میں نے صرف بیان کرنا ہے. شام کو چائے چل رہی ہے, باہر بیٹھے رات کے 3 بجے تک, پراٹھے چل رہے ہیں, کہاں سے پیسے آ رہے ہیں. سب ایک دوسرے پہ حیرانی پیدا کرتے ہیں کہ یار اس کے پاس پیسے پتہ نہیں کہاں سے آ رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے یار پتہ نہیں, مجھے حیرانی ہے کہ اس کے پاس اس کی تنخواہ تو 40,000 روپے ہے, یہ کہاں سے سروائیو کر رہا ہے, ایئر کنڈیشن بھی گھر میں 2 چلاتا ہے. اور جس علاقے میں میں رہتا ہوں مجھے گارنٹی دی گئی کہ اس علاقے میں 0 لوڈ شیڈنگ ہے. 15 دن میں 7 بار لوڈ شیڈنگ ہو چکی ہے. پرسوں رات میں نے کل پروگرام نہیں کیا تھا کیونکہ میں کل پرسوں رات پوری رات جاگا کہ 9:30 بجے میں ایک زوم پر انٹرویو کر رہا تھا جو میں نے ابھی اپلوڈ نہیں کیا ہے, اس میں کافی کام ہے. تو اعلیٰ سڈن لائٹ چلی گئی. آپ یقین کر سکتے ہیں کہ وہ لائٹ کب آئی. اچھا, جب وہ یہ بتایا گیا کہ لوڈ شیڈنگ 0 ہے تو UPS لینے کی کوئی وجہ نہیں سمجھ میں آتی. رات کو 4:30 بجے لائٹ آئی یہاں پر. اس دوران میں مختلف ہوٹلوں پہ رات کو گئے تک بیٹھا رہا جہاں مچھر یہ کہہ رہے تھے کہ ہم تیری لاش بھی واپس نہیں دیں گے تجھے. وہاں لوگ آرام سے بیٹھے تھے. پھر میں گھر کے دروازے پر آ کر سڑک پر بیٹھ گیا. 4:30 بجے لائٹ آئی. تو یہاں یہ حالات ہیں, اس میں سمجھ لیں کہ ریاست اب کہیں کوئی وجود نہیں رکھتی. سب اپنے اون پہ زندہ ہیں, جہاں باہر نکل جائیے. اب دوسری کا آخری بات سنیے کہ میں اس ملک کے کئی بینکوں میں جا چکا ہوں کہ میں اپنے US کے اکاؤنٹ سے پیسے نکال لوں. تو کہتے ہیں آپ 10,000 روپے نکال سکتے ہیں. اچھا, مجھے یاد ہے کہ پچھلے چند سال پہلے میں نے ڈیفینس میں یہاں لاہور میں گلبرگ کے علاقے سے لاکھ روپے بھی نکالے. اب بینک کہتے ہیں کہ یو میں ڈرا اونلی 10,000 میں بھی 20,000. میں 2 فارن بینک پہ بھی جا چکا ہوں. کارڈ ڈالتے ہیں, وہ 10,000 روپے نکال لیتے ہیں. اچھا, مطلب لاکھ روپے لینے تو میں 5 ٹرانزیکشن کروں اور شاید 500 روپے 600 روپے ایک ٹرانزیکشن کی فیس ہے. 2,500 3,000 میں ان کو دوں, پھر میں US میں اپنے بینک کو پیسے دوں. تو آپ اور یہ کہتے ہیں انویسٹمنٹ چاہیے. اچھا, 95% جو بینکس میں لوگ بیٹھے ہیں انہیں اپنے نظام کے بارے میں پتہ بھی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نہیں آپ 1 لاکھ روپے نکال سکتے ہیں, کوئی کہتا نہیں 50,000 روپے نکال سکتے ہیں. پھر ایک صاحب نے میرے ساتھ کوشش کی تو وہ 10,000 روپے نکلے. اب وہ شرمندہ چپ
कि मतलब हेड ऑफ द ऑपरेशन जो है बैंक का, उसे नहीं पता कि वो कितने पैसे निकल। नहीं, हमारे अपने पाकिस्तानी अकाउंट से तो आप 50,000 रुपये निकाल सकते हैं और 2 ट्रांजेक्शन से 1 लाख निकाल सकते हैं, मगर उन्हें ये नहीं पता कि बाहर से जो आया है वो कितने निकाल सकता है। उन्हें एक बात पता है, बैंक के जिन्होंने ये मुनाफली की है, जिन्होंने सिस्टम बनाया है, कि वो सिर्फ पाकिस्तानी के अलावा तो कोई आता ही नहीं है, ना यहाँ आपको ये आना चाहता है। ये जो आपको खबरें दिखाते हैं मीडिया पर, परसेप्शन है कि इन्वेस्टमेंट आएगी और ये होगा, सबको यकीन है कि यहाँ कोई इन्वेस्टमेंट नहीं आएगी। पाकिस्तानी अमेरिकन आएंगे, उन्हें लूटने के लिए हर वक्त ये तैयार रहते हैं। आज के लिए इतना बहुत है, इंशाल्लाह आपसे कल आने वाले दिनों में गुफ्तगू। 1000 बच्चों को सेहत का साया फराहम कर रहा है। एक कलम के जरिए कौम की खिदमत और मुल्क का नाम रोशन करने वाले सीनियर सहाफी, कॉलम निगार और दानिश्वर मुन्नू भाई की शिरकत सुंदस फाउंडेशन के लिए संगे मील साबित हुई और मुन्नू भाई ने एक बाप बनकर इन मरीज बच्चों के सर पर अपना दस्ते शफकत रखा। सन 2000 में सुंदस फाउंडेशन को मैंने थैलेसीमिया और हेमोफीलिया और खून की बीमारियों में मुब्तला बच्चों का इलाज करते देखा, तो मैंने बकिया ज़िंदगी इन मासूम जानों की खिदमत के लिए वक्फ कर दी। हम बिखर कहीं जाए ना भी दिलवाई जा रही है। थैलेसीमिया के इन मरीजों में भी घोड़े नायाब हो सकते हैं। आइए और इनकी सरपरस्ती कीजिए, इनकी मदद कीजिए। तो फिर आए और अपनी ज़कात व अतियात सुंदस फाउंडेशन को देकर हमारे मिशन को कामयाब बनाने में शामिल